वेलकम बैक। अमरीकी सदर जो बाइडन ने नौ मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप को फ़ोन किया और जीत पर मुबारकबाद दी। व्हाइट हाउस के मुताबिक सदर बाइडन ने डोनाल्ड ट्रंप को व्हाइट हाउस में मुलाकात की दावत दी। सदर बाइडन आज अमरीकी अवाम से खिताब करेंगे। सदर बाइडन इक़्तिदार की मुंतकली यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। सदर बाइडन ने मुल्क को इकट्ठा करने के लिए काम करने पर जोर दिया। सदर बाइडन ने डेमोक्रेटिक उम्मीदवार और नायब सदर कामला हैरिस से भी गुफ्तगू की। तर्जुमान ट्रंप इलेक्शन मुहिम के मुताबिक ट्रंप ने बाइडन से इज़हार तशक्कुर करते हुए जल्द मुलाकात का इंदिया दिया है। कामला हैरिस ने सदारती इलेक्शन में शिकस्त तस्लीम कर ली। डोनाल्ड ट्रंप से शिकस्त के बाद हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में खिताब में कामला हैरिस ने कहा, हमें इलेक्शन के नताइज लाजमी तस्लीम करने चाहिए। हम हिम्मत नहीं हारेंगे, हमारी जिद्दोजहद जारी रहेगी। हमारी जिद्दोजहद अमरीका के बेहतर मुस्तकबिल के लिए थी। आइन और कानून की बालादस्ती के लिए अपनी तहरीक जारी रखेंगे। जमहूरियत और आमरीत में यही फ़र्क है। हमें तारीकी में चमकते हुए सितारों से भी उम्मीद लेनी है। गन वायलेंस से अपने शहरियों को महफूज रखने की जंग में हार नहीं मानेंगे। कामला हैरिस ने इलेक्शन मुहिम में साथ देने वालों से तशक्कुर का इजहार भी किया। अमेरिका बानी पीटीआई की मदद के लिए आता है तो फिर देखा जाएगा। ज़ाती राय है, अगर डोनाल्ड ट्रंप बानी पीटीआई को मांगे तो जाने देना चाहिए। अच्छा है दोनों भाई वहां मिलकर काम करें। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। कहा, यू टर्न लेना, झूठ बोलना, दूसरों का मजाक उड़ाना बानी पीटीआई और ट्रंप में एक जैसा है। बानी पीटीआई के केसेस का अगले 2-3 माह में फैसला हो जाएगा। बानी पीटीआई पर 9 मई के मुकदमात भी शुरू हो सकते हैं। इमरान खान की मदद के लिए आता है, जब आएगा तो फिर देखा जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप इसे ले जाना चाहे तो इसे भेज देना चाहिए ताकि दोनों भाई वहाँ पे इकट्ठे हो जाएं और मिलके काम करें। दुरुस्त है, उन्हें पाकिस्तान का इमरान खान कहा जाए या इमरान खान को अमेरिका का ट्रंप कहा जाए, इन दोनों में वो काफ़ी आदतें जो है वो मिलती हैं। झूठ बोलना, हट दर्मी करना, दूसरों का मजाक उड़ाना, बात को मनवाने के लिए गैर कानूनी हथकंडे अपनाने की हद तक जाना। वाइट हाउस पे हमला हुआ था, जिस तरह से उसने वहाँ पे इकट्ठा करके लोगों को हंगामा करवाया था, तो इसमें जो है वो कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं। अगर इमरान खान बाहर आ जाते हैं, चाहे मुल्क से बाहर भी हों, तो वो तो आपसे फिर संभाला नहीं जाएगा मामला। नहीं, अगर वो मुल्क से बाहर चला गया तो उसका सारा बयानिया, उसकी सियासत, उसकी ये जेल फारग हो जाएगी। इमरान खान साहब के खिलाफ जो 2 या 3 बड़े केसेस हैं, में अगले 2-3 माह में उन्होंने फाइनल हो जाना है। एक केस है वो बिल्कुल अब फैसले के करीब आ चुका है। हुकूमत का एक वजीर आने वाले अमरीकी सदर को धमकियां दे रहा है। पीटीआई के रहनुमा शेख वकास अकरम कहते हैं कि समझ रहा था राना सनाउल्लाह समझदार इंसान है, लेकिन वो किस किस्म की बातें कर रहे हैं। एक तरफ अमरीका की हिमायत के लिए तरले करते थे, दूसरी तरफ तनकीद कर रहे हैं। हैरत है, अमरीका के मुस्तकबिल के सदर को झूठा करार दे रहे हैं। की तरफ से भी यही जवाब मिलता रहा कि जब तक अमेरिकन क्लियर नहीं कर देते तब तक यहाँ से डील क्लियर होनी मुश्किल है। सऊदीया ये कहता रहा है कि जब तक अमेरिका की तरफ से कोई चीजें सीधी नहीं होती हम आपकी मदद नहीं कर सकते। उस हुकूमत ने अमेरिका को राजी करने के लिए कितने तरले किए होंगे। उस हुकूमत का एक वजीर नए आने वाले सदर को इलेक्शन जीतने के बाद उसके बाद वो कह रहा है वो झूठा है, चढ़ाई की है उसने और वो ढीठ है। और वो मैं तो राना साहब समझदार आदमी है, मुझे समझ नहीं आई। मैं तो समझ रहा था पिछले 1-2 महीने से कि राना साहब का एक नया जन्म हुआ है जिसमें बड़ी रिफाइंड बातें होनी शुरू हो गई हैं, समझदारी वाली। राना साहब थे अपना वो 10 साल पुराने वाले राना साहब बन गए। पाकिस्तानी निजात रिपब्लिकन और मुस्लिम्स फॉर ट्रंप नामी तंजीम के सरबरा साजिद तारिक की प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू। कहा, अमरीका से मदद मांगी गई तो साथ में मुतालबात का पैकेज भी आएगा। पाकिस्तान को अपने अंदरूनी मामलात पर तवज्जो देनी चाहिए। ट्रंप जीते हैं तो पाकिस्तान में कुछ लोग खुश और कुछ नाराज हो रहे हैं। पाकिस्तान में 3 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, हुकूमत इस पर तवज्जो दे। दोनों पार्टियां इस वक्त मुझे समझ नहीं आती कि ये डोनाल्ड ट्रंप की वजह से कुछ खुश हो रहे हैं, कुछ नाराज हो रहे हैं। यार ये मसला अमेरिका का है, आप अपने मसाइल पे तवज्जो दें। आपका 3 करोड़ बच्चा स्कूलों में नहीं जा रहा है, आप उन पे तवज्जो दें, अपनी इकॉनमी पे तवज्जो दें, अपनी एक्सपोर्ट पे तवज्जो दें। समझ नहीं आ रही कि आप सीधे वहां से उठते हैं और सीधे ही वाशिंगटन डीसी में। अब कितनी बड़ी प्रायोरिटी है पाकिस्तान? मेरे ख्याल में सबसे लास्ट प्रायोरिटी होगी। उसकी वजह यह है कि जंगें रोकना सबसे पहला प्रॉब्लम है। यहां से अगर इमदाद लेंगे तो सारा पैकेज आएगा। अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब उनको ठीक है, मैं मान लेता हूं, अगर छुड़वाते हैं तो आप क्या ख्याल है उसके रिटर्न में क्या देना होगा? जाहिर पैकेज आएगा, साथ लिस्टें आएंगी।
تعلیم آن لائن تو کام بھی آن لائن، پنجاب میں پھر لاک ڈاؤن۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں اسموک کے باعث لاہور، گوجرانوالہ، فیصل آباد اور ملتان ڈویژنز میں تعلیمی ادارے 17 نومبر تک بند رہیں گے۔ چاروں ڈویژنز میں آن لائن کلاسز لی جائیں گی۔ نجی اور سرکاری اداروں میں 50% ورک فرام ہوم ہوگا۔ ماسک پہننا بھی لازمی ہوگا۔ اسموک پر خط دفتر خارجہ پہنچ جائے گا۔ وزارت خارجہ کے ذریعے بھارت سے بات چیت ہوگی۔ لاہور میں اسموک کے خطرات برقرار ہیں۔ شہر سے ملحقہ علاقوں میں جگہ جگہ کوڑے کو جلایا جا رہا ہے، جس سے فضائی آلودگی بڑھ رہی ہے۔ تفصیلات بتا رہے ہمارے نمائندے خواجہ رمضان مجید۔ یہاں پر کوٹ لکھپت کے علاقے میں موجود ہوں اور یہاں پر مختلف کارخانے جو ہیں وہ اسی طرح سے دھواں چھوڑ رہے ہیں، اور یہ جو کھلے علاقے ہیں وہاں پر اگر ہم نے دیکھا تو اسی طرح سے معمول کے مطابق جو کوڑا ہے اس کو جلایا جا رہا ہے، اور کوڑا جلانے کے ساتھ ساتھ یہاں پر گندگی اسی طرح سے ہے، اور خاص طور پر جو کوڑا جلایا جاتا ہے تو وہ بھی اسموک کا باعث بن رہا ہے۔ یہ اسموک کا جو سلسلہ ہے اسی طرح سے آئندہ چند روز تک اس میں اضافہ ہوگا، تیزی سے اضافہ ہوگا، تو جو متعدد جو شہری ہیں وہ اس اسموک کے باعث متاثر ہو رہے ہیں، اور شہریوں کو اب چاہیے کہ وہ خود ذاتی طور پر احتیاطی تدابیر اختیار کرے تاکہ اس اسموک کے خطرات سے بچا جا سکے۔ جی، پشاور میں فضائی آلودگی میں اچانک اضافہ ہو گیا ہے، تاہم کل سے بارشوں کا سلسلہ شروع ہونے کا امکان ہے، جس سے آلودگی میں کمی آ جائے گی۔ مزید بتا رہے ہمارے نمائندے نواب شیر۔ جی بالکل، پشاور میں بھی فضائی آلودگی مسلسل بڑھتی جا رہی ہے اور سانس لینا بھی جو ہے وہ اب مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ موسمیات خیبر پختونخوا ڈاکٹر فہیم صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے۔ آج جو انڈیکس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو 185 یا تقریباً 200 کے قریب یعنی ایئر کوالٹی انڈیکس میں اس کا نمبر آتا ہے 185، تو جو کہ کافی زیادہ۔ پشاور میں جو ایئر کوالٹی انڈیکس ریکارڈ کی گئی تھی وہ 441 تھی، اور دیگر علاقوں میں بھی جو ہے وہ فضائی آلودگی مسلسل بڑھتی جا رہی ہے، اور ماہرین جو ہے وہ شہریوں کو ماسک پہننے کی ہدایت بھی کر رہے ہیں۔ جی، کراچی میں آج موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں ہوا کی رفتار معمول سے کم ہے۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال بتا رہے ہمارے نمائندے عدنان راجپوت۔ جی بالکل، محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی شہر کا موسم آج بھی گرم اور خشک رہے گا، جبکہ دن کے اوقات میں دن بھر شہر میں جو ہے وہ گرمی کی شدت محسوس کی جائے گی۔ اس کے علاوہ محکمہ موسمیات کا بتانا ہے کہ شام کے اوقات میں کراچی شہر کا جو موسم ہے سمندری ہواؤں کا سلسلہ بھی ایک بار پھر شروع ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ محکمہ موسمیات کا بتانا ہے کہ شہر کا جو موجودہ درجہ حرارت ہے وہ 24 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، اور کم سے کم درجہ حرارت 23 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 سے 37 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 89% ہے، اور شہر بھر میں اس وقت ہوا 8 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے۔ جی، پشاور سے آپ کو خبر دیں گے جہاں گل بہار نمبر 4 میں دستی بم حملے کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی ہے۔ اسی پر مزید جانیں گے، عدنان طارق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عدنان، بتائیے گا فوٹیج میں کیا دیکھا جا سکتا ہے؟ جی بالکل، پشاور کے علاقے گلبہار میں گزشتہ روز ایک گودام پر دستی بم حملہ ہوا تھا، جس کی CCTV فوٹیجز جو ہے وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے حاصل کر لی ہے، جس میں فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ 2 موٹر سائیکل سوار نے جو ہے وہ گیٹ کے اندر داخل ہوتے ہوئے گودام پر جو ہے وہ دستی بم پھینکنے کے بعد فرار ہو گئے تھے۔ چند ہی لمحوں بعد گیٹ کے اندر زوردار دھماکہ ہوا اور آگ کا ایک شعلہ بھڑکا۔ فوٹیج میں گھر کے اندر دھماکے کے دونوں فوٹیجز جو ہے وہ تحقیقاتی اداروں نے وصول کر لی ہے۔ گزشتہ روز نامعلوم ملزمان نے گودام میں دستی بم پھینکا تھا، دھماکے سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا تھا۔ واردات میں ملوث ملزمان کی تلاش جو ہے وہ جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی سے آپ کو خبر دیں گے جہاں ڈیفنس 26 اسٹریٹ میں فائرنگ، سیکیورٹی گارڈ کے جام بک ہونے کا واقعہ ہے۔ نجی کمپنی کے ایڈمن افسر دانیال کی مدعیت میں مقدمہ درج کر دیا گیا ہے۔ نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے، بتائیے گا نذیر۔ بالکل، دیکھیں ڈیفنس 26 اسٹریٹ میں فائرنگ سے سیکیورٹی گارڈ شہید جاں بحق ہو گیا تھا۔
جس کا مقدمہ پرائیویٹ کمپنی کے ایڈمن افسر دانیال کی ملکیت میں درج کر لیا گیا ہے۔ اس مقدمے میں ڈکیتی مزاحمت پر قتل کی دفاع کو شامل کیا گیا ہے، اور جو دانیال اس کا کہنا ہے کہ کمپنی کے پرائیویٹ سیکورٹی گارڈ سعید کے ساتھ وہ توحید کمرشل نجی بینک سے چیک کے ذریعے 5,08,000 روپے کیش نکلوانے آیا تھا، اور رقم لے کر وہ پہلے پیدل ہی قریبی پان کی دکان پر سگریٹ لینے کے لیے پہنچے، اور اچانک سے پینٹ شرٹ میں ملبوس 3 افراد آئے، جن میں سے 2 افراد کے ہاتھ میں پستول تھے۔ انہوں نے رقم والا بیگ چھینا تو سیکورٹی گارڈ سعید نے مزاحمت کرتے ہوئے اپنا پستول نکالا اور شدید مزاحمت ہونے لگی، اور سعید نے پیسوں والا بیگ پکڑ لیا، جس پر ملزم نے اس پر فائرنگ کر دی، اور سعید جیسے ہی زخمی ہو کر گرا، بھگدڑ مچنے پر ملزمان بیگ چھوڑ کر بھاگ گئے، اور زخمی سعید کو چیف ایمبولینس کے ذریعے اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے فوت ہو گیا۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ ملزمان کی بیک اپ پر تیسرا شخص بھی موجود تھا، جس کا بعد میں پتہ چلا، اور اس کا دعویٰ ہے کہ سعید کو ڈکیتی بنا کر قتل کیا گیا ہے اور پولیس قانونی کارروائی کرے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ کراچی شہر میں ٹریول ایجنسی کے نام پر حوالہ ہنڈی کا نیٹ ورک چلائے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ افضل خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ بتائیے گا افضل۔ دیکھیے، ایف آئی اے کارپوریٹ کرائم سرکل نے شہید ملت روڈ پر ایک کارروائی کے دوران ٹریول ایجنسی کی آڑ میں حوالہ ہنڈی کا نیٹ ورک چلانے کا ایک نیٹ ورک بے نقاب کیا ہے، اور ٹریول ایجنسی کے مالک سمیت 2 ملزمان کو اس کارروائی میں گرفتار کیا گیا ہے۔ ایف آئی اے حکام کا کہنا ہے کہ ٹریول ایجنسی میں سرچنگ کے دوران نقدی اور دستاویزات بھی برآمد کی گئی ہیں۔ کارروائی کے دوران 2 کروڑ 25 لاکھ روپے سے زائد کی رقم، موبائل فونز اور لیپ ٹاپ بھی برآمد ہوا ہے۔ نیٹ ورک بیرونی ملک میں منظم انداز میں کام کر رہا تھا، اور وہاں سے جو کلائنٹس ہیں ان کے حوالہ ہنڈی کا کام ان کے لیے یہاں پر انجام دیتا تھا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ پشاور میں مبینہ خواجہ سرا کی لڑکی کو سوشل میڈیا پر جھانسا دے کر شادی کرنے کی کوشش۔ پولیس نے اکتوبر میں گھر سے لاپتہ ہونے والی طالبہ کو بازیاب کروا کر خواجہ سرا افتخار کو گرفتار کر لیا۔ عدنان طارق کی رپورٹ۔ پشاور میں خواجہ سرا بنا اغوا کار۔ چمکنی پولیس اسٹیشن کی حدود میں مبینہ خواجہ سرا کی سوشل میڈیا پر ہوئی مدرسے کی طلبہ سے دوستی، جس کے بعد خواجہ سرا نے لڑکی کو شادی کا جھانسا دے کر بلایا اپنے ڈیرے پر، اور گمشدگی کی درج ہوئی ایف آئی آر۔ پولیس کے درج مقدمے کے تحت لڑکی گھر سے مدرسے کے لیے نکلی تو واپس نہ لوٹی۔ ٹیکنیکلی طریقے سے ہم نے اس کو سارٹ آؤٹ کیا۔ کیمرے میں ایک سوزوکی آئی تھی، سوزوکی والے کے ساتھ اس کو ہم نے پکڑ لیا، اس کو انٹروگیٹ کیا۔ بعد میں پتہ چل گیا کہ یہ خواجہ سرا ہے، اس کا ڈیرا ہے۔ پولیس نے چھاپہ مار کر اس کو بازیاب کیا۔ پولیس کے مطابق مرد خواجہ سرا پیشے کے لحاظ سے نرس ہے۔ سوابی کا رہنے والا تھا، ہائیلی ایجوکیٹڈ تھا، اور یہ اپنی مرضی سے اس کے ساتھ وہ گئی تھی۔ جب ہم نے اس کو اریسٹ کیا دونوں کو، تو اس کے ساتھ شادی کرنے کا خواہ تھی کہ میں اس کے ساتھ شادی کروں گی۔ پولیس نے لڑکی کو بازیاب کرنے کے بعد بیان ریکارڈ کیا اور اسے دارالعلوم منتقل کر دیا، جبکہ گرفتار خواجہ سرا سے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کیمرہ مین سلان جنید کے ساتھ عدنان طارق، ایئر وائی نیوز، پشاور۔ فیصل آباد سے آپ کو خبر دیں گے، جہاں کھڈیاں ورائچہ میں پولیس مقابلہ دوہرے قتل کے 2 ملزم ہلاک ملزمان میں اشتہاری رضا اور عمر فاروق شامل ہیں۔ ملزمان نے 21 ستمبر کو جڑاوالا میں 2 لڑکیوں کو قتل کیا تھا۔ تھانہ صدر جڑاوالا پولیس کے چھاپے پر فائرنگ کا تبادلہ ہوا، دونوں ملزم اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے۔ ملزم بھتہ خور گلفام شاہ گینگ کے سرگرم رکن تھے، ڈکیتی، بھتہ خوری، قتل سمیت سنگین مقدمات میں ریکارڈ یافتہ تھے۔ راولپنڈی میں ریلویز پولیس کی کارروائی، کروڑوں روپے کی منشیات برآمد کر کے خواتین سمیت 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ترجمان ریلوے پولیس کے مطابق گرفتار ملزمان میں 2 خواتین بھی شامل ہیں، جن کے سامان سے 46 کلو سے زائد چرس برآمد ہوئی ہے۔ ملزمان منشیات کی بھاری کھیپ راولپنڈی سے کراچی اسمگل کرنا چاہتے تھے۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز لاہور ایئرپورٹ سے خصوصی طیارے کے ذریعے جنیوا روانہ ہو گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ مریم اورنگزیب اور دیگر سٹاف کے ارکان بھی ہیں۔ ترجمان پنجاب حکومت کے مطابق مریم نواز کو گلے کی تکلیف تھی، میڈیکل چیک اپ کے لیے گئی ہیں۔
पंजाब के वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने नेशनल स्टेम डे के मौके पर मुकाबले करवाने और जीतने वाले तलबा को इनामात देने का ऐलान किया। लाहौर से हसन हफीज की रिपोर्ट। आज मुल्क भर की तरह लाहौर में भी नेशनल स्टेम डे मनाया जा रहा है। वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने कहा, इस दिन को मनाने का मकसद बच्चों और नौजवानों में साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और रियाजी के शोबों में दिलचस्पी और आगाही पैदा करना है। Because technology is important, because math is important, because we think कि जब तक हमारे बच्चे जो हैं, और फिर STEM और फिर STEAM हो गया, आर्ट ऐड हो गया, जब तक हमारे बच्चे इनमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, साइंसेस के कॉम्पिटिशन्स नहीं होंगे, तब तक उस टैलेंट को भी बाहर आने के अंदर बहुत टाइम लगता है। नेशनल स्टेम डे की मुनासबत से वज़ीर तालीम पंजाब ने सूबाई सतह पर मुकाबले करवाने और जीतने वाले तलबा और तालिबात को लाखों और करोड़ों के इनामात देने का ऐलान कर दिया। हम कंपटीशन करा रहे हैं अक्रॉस पंजाब, जिसमें हर विनर को हर डिस्ट्रिक्ट में 1 लाख रुपए का पैकेज हमने दिया। इसमें विनर 50,000, नंबर 2 30,000 और नंबर 3 20,000। दिस इज़ द एक्टिविटी जो 8th of November, बिकॉज दैट इज़ इंटरनेशनल स्टेम स्टीम डे। तहसील लेवल से हम ये कंपटीशन स्टार्ट करें। करीबन 1 करोड़ रुपए उसके इनामात हैं और करीबन 20 लाख रुपए खाली जो 8 नवंबर के कंपटीशन। स्टेम मज़ामीन में महारत और दिलचस्पी रखने वाले बच्चे और नौजवान मुस्तकबिल में तालीमी और पेशा वराना मौक़ों से फ़ायदा उठाकर जदीद दौर के चैलेंजेस का सामना कर सकेंगे। कैमरामैन राना रिजवान के साथ हसन हफीज़, ARY न्यूज़, लाहौर। झंग में जहरीले पानी से लगाई गई सब्जियों के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी का एक्शन। 16 केनाल पर काश हज़ारों किलो तैयार जहरीली सब्जियों को हल चलाकर तल्फ कर दिया गया। DG फूड अथॉरिटी के हुक्म पर फूड सेफ्टी टीमों ने पुराना चीना खोह पुराना चनियोट रोड पर कार्रवाई की। DG फूड अथॉरिटी आसिम जावेद के मुताबिक तल्फ की गई सब्जी में हज़ारों किलो पालक की फसल शामिल थी। काश्तकारों को सख्त वार्निंग जारी की गई है। जहरीले पानी से उगाई गई सब्जियां खतरनाक बीमारियों का सबब बनती हैं। दुनिया के सबसे बड़े इंसानी परचम का रिकॉर्ड पाकिस्तान के नाम। APS लाहौर के बच्चों की जानिब से नया आलमी रिकॉर्ड कायम किया गया। लाहौर गैरिजन एजुकेशन सिस्टम के तलबा ने सबसे बड़ा इंसानी परचम बनाया। पाकिस्तान का इंसानी झंडा बनाने में 10,000 से ज़ायद तलबा ने हिस्सा लिया। इससे कबल इंसानी परचम बनाने का रिकॉर्ड भारत के पास था। पाकिस्तानी तलबा ने बड़े मार्जिन से भारत का रिकॉर्ड तोड़ दिया। नया आलमी रिकॉर्ड हुकूमत पंजाब की जानिब से मुनक्किद किए गए लाहौर यूथ फेस्टिवल में बनाया गया। पाकिस्तानी अदाकारा माहिरा खान को बरतानवी पार्लियामेंट में अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया। हुकूमती जमात के मेंबर पार्लियामेंट अफजल खान की दावत पर माहिरा खान पार्लियामेंट पहुंची। समारा इवेंट्स UK के ज़ेर एहतमाम कमेटी रूम में तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तानी हाई कमिश्नर की अहलिया डॉक्टर सारा नईम भी शरीक हुई। फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री में खिदमात पर माहिरा खान को अवार्ड दिया गया। बड़ी अचीवमेंट है और बहुत बड़ा ऑनर है एक्चुअली। आई एम वेरी वेरी हैप्पी to get this honor because ये women empowerment का award है और I think for me since I've started to work ये मेरे लिए बहुत अहम रहा है कि मैं और लड़कियों के लिए दरवाजे खोलूं, उनके लिए आसानियां पैदा करूं कि जब वो आए उनको वो मुश्किलें ना फेस हों जो मुझे हुई थी। मुझे लगता है आज कई लड़कियां हमारे हीरो से ज़्यादा चार्ज करती हैं। सो इक्वालिटी, जेंडर इक्वालिटी आई है, एनवायरनमेंट सेफ हुआ है लड़कियों के लिए। मैं तो हुई, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको अब यहाँ आने की ज़रूरत है और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने बहुत मेहनत की है। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़।